अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खुश होंगे। हमेशा की तरह आज मैं अपनी वीडियो का आगाज़ एक छोटे से मैसेज से करूँगी कि इंसान को कामयाब होने के लिए ख़ुद कोशिश करनी पड़ती है और अच्छा इंसान बनने के लिए भी उसको अपनी सोच और अपना अमल जो है उसको दुरुस्त करना पड़ता है। जबकि नाकाम होने के लिए और बुरा इंसान बनने के लिए जो है वो सारे माशरे की क़ुव्वतें उसका साथ देती हैं। आज की हमारी वीडियो भी सोच से मुतल्लिक है कि सोच क्या है, थिंकिंग क्या होती है। तो ये एक कॉम्प्लेक्स कॉग्निटिव मेंटल प्रोसेस होता है। कोई भी हमारा अमल जो है वो सोच के बगैर मुकम्मल नहीं होता। जिस तरह के हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के मुख्तलिफ काम हैं, जैसे कि घरेलू कुछ काम हैं या हमारे ऑफ़िस से रिलेवेंट काम हैं, कोई ख़रीदो-फ़रोख्त से मुतल्लिक हैं, कारोबार से मुतल्लिक हैं, किसी चीज़ की जगह की तलाश के मुतल्लिक हैं। तो ये सारे काम जो हैं वो सोच के बगैर या थिंकिंग के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकते। अब हम आपको बताते हैं कि काइंड्स ऑफ थिंकिंग के थिंकिंग की कितनी काइंड्स हैं या कौन-कौन सी हैं, उनके नेम क्या हैं। तो थिंकिंग की डिफरेंट टाइप्स हैं जिनमें से चंद एक को हम अभी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले है जी आर्टिस्टिक थिंकिंग, उसके बाद रियलिस्टिक थिंकिंग है और इसी तरह क्रिटिकल थिंकिंग है, कन्वर्जेंट है, डाइवर्जेंट थिंकिंग है, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है और क्रिएटिविटी इसमें आ जाती है। ये तमाम जो हैं वो थिंकिंग की टाइप्स हैं। आज हम जो है वो इनमें से किसी एक टाइप के बारे में बात करेंगे, जैसे कि हम क्रिएटिव थिंकिंग के बारे में बात करते हैं कि क्रिएटिव थिंकिंग क्या होती है और इसका जो है वो क्या किरदार है हमारी लाइफ में। तख्लीकी सोच मसाइल का जदीद हल तैयार करने के बारे में है। अगर हम आला दर्जे की क्रिएटिव थिंकिंग के बारे में बात करते हैं तो आपने देखा होगा कि बहुत से लोगों ने जो है वो बहुत सी अहम चीज़ें दरियाफ़्त की हैं। मसलन जैसे साइंस है, आर्ट है, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो थिंकिंग पैटर्न के ही थ्रू जो है वो ईजाद हुई हैं। अगर किसी इंसान ने जो है वो कुछ ईजाद नहीं किया या कुछ दरियाफ़्त नहीं किया तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं होता कि उस फ़र्द में जो है वो क्रिएटिव थिंकिंग नहीं होती। फ़ॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर किसी 10 साल के बच्चे से ये बात पूछी जाए कि अख़बार के फ़वाइद क्या हैं, तो वो ईज़िली आपको बताएगा कि अख़बार जो है वो किसी शीशे को साफ़ करने के काम आ सकता है, इससे हम पतंग बना सकते हैं या इसको जला सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं, इस पर लिख सकते हैं। तो ये चीज़ जो है वो शो करती है कि उस बच्चे में कितनी ज़्यादा जो है वो क्रिएटिविटी है या कितनी क्रिएटिव थिंकिंग है उसकी। अब हम बात करते हैं स्टेजेस ऑफ क्रिएटिव थिंकिंग की। तो इसकी डिफरेंट स्टेजेस हैं, जिसमें से पहली स्टेज जो है वो प्रिपरेशन है। ये पहली स्टेज है क्रिएटिव थिंकिंग की। इसके अंदर जो है वो मसले की शनाख्त की जाती है, मसले के बारे में सोचा जाता है, समझा जाता है और उसको हल करने की कोशिश की जाती है। ये मसला जो है वो ज़हन के अंदर जो है बेचैनी पैदा करता है कि इंसान जो है वो ये बार-बार सोचता है कि इसको किस तरह से हल किया जाए। इसके अंदर जो है मुख्तलिफ मसले के एलिमेंट्स पर नज़रसानी की जाती है। फ़र्द जो है वो अपनी पिछली जो नॉलेज है उसके बारे में उसको इस्तेमाल करता है और फिर अपनी मसले की तरफ जो है वो जाता है। ये प्रिपरेशन सबसे पहली स्टेज है इसकी। इसमें जो है फ़र्द पहले मसले की शिनाख्त करता है, उसको हल करने की कोशिश की जाती है। जब फ़र्द जो है वो मसले की शिनाख्त कर लेता है तो उसके अंदर एक मोटिवेशन एक तहरीक मसले को हल करने की जो है वो पैदा होती है। फ़र्द के अंदर बेचैनी पैदा होती है मसले का जो है वो जो पिछला फ़र्द का नॉलेज होता है उससे फ़ायदा उठाने की कोशिश करता है, अपनी मेमोरी पर ज़ोर देता है। और अगर इसके बावजूद कोई ये हल ना निकले, क्रिएटिव थिंकिंग का जो है वो फर्स्ट स्टेज है प्रिपरेशन। इसके अंदर जो है फ़र्द जो है वो मसले की शिनाख्त करता है, अपने मसले के बारे में मुख्तलिफ एलिमेंट्स पर जो है वो एनालिसिस करता है और अगर ये उसको मसले की शिनाख्त हो जाती है तो फिर उसके अंदर जो है वो मोटिवेशन पैदा होती है, उसके अंदर मसले के बारे में जो है वो तहरीक या बेचैनी पैदा होती है। अगर ये तमाम बातों के बाद भी फ़र्द जो है वो मसले का हल तलाश ना कर सके तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपने प्रॉब्लम को जो है वो एक गैप दे, कुछ अरसे के लिए उसे जो है वो छोड़ दे। एंड द सेकंड स्टेज इज़ इंक्यूबेशन। ये सेकंड स्टेज है क्रिएटिविटी की या क्रिएटिव थिंकिंग की। इसके अंदर जो है वो फ़र्द अपने मसले को कुछ देर के लिए जो है वो अपने लाशऊर में धकेल देता है, उस पे गौर व फ़िक्र नहीं करता है और क्योंकि उसने बहुत सारे हल जो हैं इस पर ट्राई कर लिए होते हैं, उसको नाकामी होती है, इसलिए वो अपने तमाम मसाइल को जो है वो लाशऊर में धकेल देता है, गौर व फ़िक्र नहीं करता, उस पर सोच विचार नहीं करता।
لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ کے مائنڈ میں جو ہے وہ بات بالکل بلینک ہو گئی ہے، بلکہ آپ کا جو لاشعور ہے وہ اس کے بارے میں سوچتا رہتا ہے، اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ آپ کو اس کا حل ضرور بتاتا ہے۔ اینڈ تھرڈ اسٹیپ از انسپائریشن۔ جب فرد جو ہے اپنے مسئلے پہ سوچ بچار نہیں کرتا تو اچانک سے جو ہے وہ اس کے مائنڈ میں یا اس کے سوچنے کے بعد اچانک سے اس مسئلے کا حل اس کے سامنے آتا ہے۔ اسی طرح ایک جیسے کہ انگریزی شاعر ہے، اس نے اپنی جو ہے وہ ایک بک لکھی ہے یا اپنی ایک نظم لکھی ہے، دی وومن اسپیک۔ وہ اس نے اس طرح سے لکھی ہے کہ اس کو خواب میں اس نے ایک تختی پر یا ایک سلیٹ پر وہ لکھی تھی، تو جب وہ بیدار ہوا ہے تو اس نے اسی چیز کو جو ہے وہ ایک کاپی پہ یا بک پہ جو ہے وہ رائٹ کر لیا۔ اینڈ دا لاسٹ اسٹیپ از ویریفیکیشن۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب بھی فرد کسی مسئلے کی حل کی طرف سوچتا ہے اور اس کو کوئی حل نظر نہیں آتا، تو اس کو بہت زیادہ سوچ کے بعد اگر اسے کوئی حل مل جاتا ہے تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ وہ فوراً سے جو ہے اس کو مان لیتا ہے، نہیں، بلکہ اس کی ویریفیکیشن کی جاتی ہے، اس مسئلے پہ جو ہے انالیسس کیا جاتا ہے، تب جا کر جو ہے وہ اس مسئلے کو ہم ایک آخری شکل دیتے ہیں۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کنڈیشنز آف کریٹیوٹی کی۔ اس کی دو کنڈیشنز ہو سکتی ہیں، سائیکولوجیکل سیفٹی اور سائیکولوجیکل فریڈم۔ سائیکولوجیکل سیفٹی میں یہ ہوتا ہے کہ فرد جو ہے اس کی جو رائے ہوتی ہے، ضروری ہوتا ہے کہ اس کی رسپیکٹ کی جائے، کیونکہ اگر ہم فرد کی رائے کی رسپیکٹ نہیں کریں گے یا ہمارا معاشرہ اس کو قبول نہیں کرے گا تو اس کی وجہ سے جو ہے اس کا نیگیٹو افیکٹ ہو سکتا ہے فرد کی سوچ پر، کیونکہ اس کی ایسا کرنے سے اس کی فرد کی سوچ کی رفتار کم ہو سکتی ہے، اس کے مسئلے کا حل نہیں نکل سکتا۔ اور دوسری کنڈیشن یہ ہے سائیکولوجیکل فریڈم، کہ ہر فرد جو ہے وہ اپنی بات کہنے کا جو ہے وہ حق رکھتا ہے۔ اگر کوئی بات یا کوئی کسی مسئلے کا حل کسی فرد نے نکالا ہے تو اسے آزادی حاصل ہے کہ وہ اس کو بیان بھی کر سکے، کیونکہ بعض لوگوں میں یہ خوف ہوتا ہے کہ میں اگر اپنی یہ بات کہوں گا تو دوسرے لوگ میرا مذاق اڑائیں گے، جس کی وجہ سے وہ اپنی بات کہنے سے کتراتا ہے اور اپنے مسئلے کا حل بھی نہیں نکال سکتا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ کریٹیو پیپل جو ہوتے ہیں ان میں کون کون سی خصوصیات ہوتی ہیں، تو اس میں سب سے پہلے فرد جو ہے وہ انڈیویجیبلٹی ہوتی ہے اس فرد میں، کہ وہ اپنی بات منوا سکتا ہے یا وہ کسی کی نقل نہیں کرتا ہے، بلکہ اس کا اپنا ایک ذاتی لائف سٹائل ہوتا ہے۔ اور جو کریٹیو پیپل ہوتے ہیں ان کے اندر مستقل مزاجی ہوتی ہے، کہ وہ اپنا کام جو ٹھان لیتے ہیں وہ کرتے ہیں اور ناکامیوں سے نہیں گھبراتے۔ اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ ان کا ساتھ دینے والے ان کو چھوڑ کر جو چلے جاتے ہیں، لیکن فرد اپنے کام میں یا اپنے ٹارگٹ میں لگا رہتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی سینس آف ہیومر۔ تو جو لوگ کریٹیو پیپل ہوتے ہیں ان کے اندر سینس آف ہیومر تیز ہوتا ہے، کہ وہ دیکھ لیتے ہیں کہ ان کی سوسائٹی یا ان کے ارد گرد کے لوگ جو ہیں وہ کس مزاج کے ہیں، تو وہ فرد جو ہے اسی مزاج کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لیتا ہے۔ ان لوگوں میں سیلف ایکچولائزیشن بہت زیادہ پائی جاتی ہے، جس میں جو ہے وہ یہ اپنی خوبیوں اور خامیوں کے بارے میں بہت زیادہ آگاہی رکھتے ہیں اور ان کو ایکسیپٹ بھی کرتے ہیں۔ یہ لوگ جو ہیں وہ انٹروورٹ ہوتے ہیں، یعنی کہ کم ملنسار ہوتے ہیں اور تنہائی پسند ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ہے جی فلیکسیبل پرسنالٹی۔ ان کی جو پرسنالٹی ہے ان میں اس میں لچک ہوتی ہے، اور یہ نامکمل چیزوں کو اور جو ہے وہ کوئی ٹارگٹ یا کوئی چیز اچیو کرنے میں جو ہے وہ بہت زیادہ دلچسپی لیتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو جو ہے وہ اپنی لینگویج پر بہت کمانڈ ہوتی ہے، وہ دوسروں کی باتوں کا اثر جو ہے وہ خود پر نہیں لیتے ہیں، بلکہ ان کی اپنی ایک رائے ہوتی ہے۔ تخلیقی صلاحیت کے بارے میں عام طور پر یہ نظریہ ہے کہ یہ جو ہے وہ ورثے میں ملتی ہے، یا جو ہے یہ خداداد صلاحیت ہوتی ہے، لیکن اس کے دوسری طرف دیکھا جائے تو کچھ افراد ایسے بھی ہیں جن کو ورثے میں تو یہ چیز نہیں ملی، لیکن انہوں نے اپنی محنت سے اپنی لگن سے جو ہے وہ مختلف ٹارگٹس کو جو ہے وہ اچیو کیا ہے، اپنی سوچ کو بدلا ہے۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے کردار کو، اپنی سوچ کو خود کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے بہت ضروری چیز جو ہے برین سٹارمنگ اور موٹیویشن ہے، کہ انسان جو ہے وہ اپنے مسائل کو خود حل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اپنے اندر موٹیویشن لیول کو بڑھاتا ہے کہ اس نے اپنے مسئلوں کو حل کرنا ہے، اور اس میں دو چیزیں آ جاتی ہیں کہ فرد کے اندر جو ہے موٹیویشن ہونی چاہیے، اور دوسرا برین سٹارمنگ ہونی چاہیے کہ وہ اپنے مسئلے کو خود حل کر سکے، اپنے مسئلے پہ غور و فکر کر سکے اور انالیسس کر سکے اور پھر اس کے نتیجے پر پہنچ سکے۔ لاسٹ میں جو ہے میں آپ سے یہی کہوں گی کہ اپنی سوچ کو بدلیں، اپنی سوچ کو پازیٹیو بنائیں، اور اپنی ارد گرد کی چیزوں میں جو ہے وہ تخلیق کرنے کی کوشش کریں، تاکہ آپ اپنی زندگی کو آسان بنا سکیں، اپنی زندگی کو بدل سکیں اور کامیاب ہو سکیں۔ تھینک یو۔